अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन तो आपके सामने आ चुके हैं, रिज़ल्ट भी आ चुका है। रिज़ल्ट आपको मैंने बताया भी है कि 9 पीपल्स पीटीआई की सीटें बनी हैं, 7 आज़ाद उम्मीदवार हैं और 4 पीपल्स पार्टी की हैं, 2 मुस्लिम लीग नून की हैं। तो ये रिज़ल्ट आया, लेकिन इस पे शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने भी इल्ज़ाम लगाया है धांधली का, और बिलावल भुट्टो ने भी कहा है कि मैं आवाम के पास जाऊंगा और ये धांधली के सबूत दूंगा। और इसके अलावा मरीम नवाज़ साहबा ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और इन रिज़ल्ट को मानने से इनकार कर दिया है। तो मरीम नवाज़ साहबा के हवाले से मैं बात करूं कि वो हमेशा जो है ना वो लोटों का वो करती रही हैं। ये जो 9 सीटें हैं ना, ये इमरान खान की वहाँ पे कोई सीट नहीं है अपनी, एक सीट भी नहीं थी, एक सीट भी नहीं थी, ये ज़हन में रख लो। इमरान खान को 10 मेंबर मुस्लिम लीग नून के जो साबका एमएनए थे, मिनिस्टर थे, उनको प्रेशराइज करके पीटीआई में दाखिल करवाया गया चंद हफ्ते पहले, और उनको फिर टिकटें दी गई। इसलिए आप पीटीआई वाले क्या कह रहे हैं कि जो आज़ाद जीते हैं वो भी हमारे हैं, क्योंकि उनके जो ओरिजिनल थे उनको पीटीआई ने टिकटें नहीं दी, लोटों को टिकटें दी, लोटे वहाँ से जीते। तो दोस्तों ये सियासत कब तक पाकिस्तान में चलेगी यार, कब तक चलेगी? कसम से बड़ा अफसोस हुआ है मुझे। ये नून लीग का या पीटीआई का या किसी और का वो नहीं है, ये हम जो तजिया करने वाले हैं उनका ये वावेला है कि 10 बंदों को तोड़ा गया है नून लीग के जो इलेक्टेबल थे। पहले तो इमरान कहता था ना कि मैं किसी इलेक्टेबल को नहीं लूँगा और कुछ नहीं करूँगा, वो तो खैर बातें ही थी ना, छोड़ें वो बातें। अब ये सारी चीज़ आपके सामने आ चुकी है, प्री पोल रिगिंग की गई है और ये बड़े वसी पैमाने पे की गई है। अब शायद वहाँ पे बिलावल भुट्टो तो बाकायदा तहरीक चलाने का ऐलान भी कर चुके हैं कि मैं गिलगित के अवाम के पास जाऊँगा। ये बातें हो रही हैं। तो दूसरी बात है, शिबली फराज ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि जी अगर हम धांधली करते तो हम 14-15 सीटें कर लेते, अक्सरियत में हो जाते, 13 सीटें चाहिए होती हैं, हम 14-15 कर लेते। तो ये ऐसी बात नहीं है, जब तुम्हारी 5 सीटें भी वहीं नहीं थी। राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि 3 महीने पहले, 4 महीने पहले वहाँ पीटीआई का वजूद ही नहीं था, कोई तंजीम साजी नहीं थी, कुछ नहीं था, ना इमरान गया है ना कोई और गया है। 3 महीने में इस तरह पार्टी बन जाती है वहाँ पे, 3 महीने में बन गई पार्टी और अब वो उसको इक़्तिदार भी मिल रहा है। ये बड़े दुख की बात है। ये इसका हल कैसे निकाला जाएगा कि जनाब ये लोटाक्रेसी ख़त्म हो, ये एक दूसरे के जो है ना वो कांटी मारने वाली आदत वो ख़त्म हो। और ये मुझे तो बड़ा दुख होता है, ये ऐसी चीज़ें सामने आती हैं ना, तो हमें तो बहुत दुख होता है कि जनाब ये किस तरह की पॉलिटिक्स है। अब सबको पता है कि जो जलसे नून लीग के हुए हैं और पीपल्स पार्टी के हुए हैं वो तादाद में गैर जानिबदाराना तबसरा के हर जलसा तादाद में बड़ा था पीटीआई के जलसे से, तो फिर सीटें क्यों नहीं निकली? फिर अब वो मुझे तो वहाँ कल मैंने आपको वीडियो में बताया था, मुझे तो वहाँ से फ़ोन आया कि जी ये पंजाब पुलिस की ज़ेर निगरानी इलेक्शन करवाए गए थे। हर दफ़ा धांधली का नया कोई तरीका निकाल लिया जाता है ताकि पिछले को लोग भूल जाएं और नया तरीका बता दिया जाता है, डिसिप्लिन के साथ, मुनज़्ज़म तरीके से। एक ये बात थी आपके साथ शेयर करनी थी। दूसरा ये कल का
اسلام آباد کو انہوں نے یرغمال بنا لیا ہوا ہے، اور وہاں پہ کوئی حکومت نے انٹرنیٹ اور ٹیلی فون وغیرہ بند کر دیا ہے۔ لوگوں کو بہت پریشانی ہے، جن کے عزیز رشتہ دار اسلام آباد میں گئے ہوئے ہیں یا وہاں رہتے ہیں ان کو بہت زیادہ پریشانی ہو رہی ہے۔ سوشل میڈیا پہ عجیب عجیب تصویریں آ رہی ہیں، کبھی لگتا ہے یہ پرانی ہیں، کبھی لگتا ہے تازہ ہیں، کبھی کہتے ہیں جی وہاں بڑا آنسو گیس چلائے گئے ہیں اور بڑے لوگ زخمی ہیں، کوئی مرنے کی باتیں بھی کر رہے ہیں اور آپریشن ہو رہا ہے، کوئی کہتے ہیں کیا ہے۔ یہ بڑا نقصان ہوتا ہے کہ میڈیا کے اوپر، ٹی وی کے اوپر 1 منٹ کی رپورٹ بھی نہیں ہے وہاں پہ۔ بھائی بتائیں لوگوں کو، پریشانی کی بجائے بتائیں۔ اب میرے بھی عزیز وہاں اسلام آباد میں رہتے ہیں، میں ٹیلی فون کر کے نہیں پوچھ سکتا۔ کوئی ویسے ملنے کے لیے گئے تھے، ان کا بھی ٹیلی فون کر کے میں نہیں پوچھ سکتا کیونکہ ان کا ٹیلی فون بند ہے، انٹرنیٹ بند ہے، سارا کچھ بند ہے۔ تو یہ کوئی مناسب طریقہ نہیں ہے کہ آپ بالکل کسی کو اندھیرے میں رکھیں اور اتنی چیمگوئیاں پھیلیں کہ وہ خطرناک بھی ہو سکتی ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کوئی کہہ دے جی فلانا یہ ہو گیا، شہید ہو گیا، یہ ہے وہ ہے، تو ادھر لا اینڈ آرڈر کا کتنا مسئلہ بن جائے گا۔ تو جو فیکٹس ہیں وہ بتانے چاہیے، چھپانے نہیں چاہیے۔ چھپانا کسی چیز کا حل نہیں ہے۔ کل کا اسلام آباد جو ہے پوری دنیا سے کٹا ہوا ہے، پورے پاکستان سے کٹا ہوا ہے، تمام لوگوں سے ایک دوسرے سے کٹا ہوا ہے۔ ہم وکیل ایک دوسرے سے رابطہ نہیں کر رہے، کوئی فون ملاتے ہیں تو ملتا ہی نہیں ہے۔ انٹرنیٹ بھی بند ہے۔ پہلے انٹرنیٹ چلتا ہوتا تھا، پہلے جب بھی ہوتا تھا نا، یہ ڈبل سواری پہ پابندی لگا دی، یا یہ جی چیلم کا جلوس ہے، محرم کا جلوس ہے، فلانا ہے، تو وہ پابندی لگا دیتے تھے، لیکن اس میں کیا ہوتا تھا، انٹرنیٹ چل رہا ہوتا تھا۔ اس دفعہ حکومت نے آگے بڑھ کے انٹرنیٹ ہی بند کر دی ہے۔ اب ہمارا اسلام آباد سے کوئی رابطہ نہیں ہے۔ صبح کوئی سحری کے وقت تھوڑا سا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ 1-2 گھنٹے کے لیے کھلا تھا، تو میسج آئے ہیں مجھے کافی دوستوں نے کہا جی کہ آپ کی ویڈیو نہیں آ رہی، وہ انہوں نے میسج کیا، میں نے کہا نہیں جی ویڈیو وغیرہ تو آ رہی ہیں۔ تو پھر وہ یہی بتایا بھی نہیں، یعنی کہ بغیر بتائے یہ کرفیو سا لگا دیے وہاں پہ اسلام آباد میں۔ اب یہ سارا روات جی ٹی روڈ والی سائڈ پہ یہ بھی بند ہے، اور اسلام آباد کا فیض آباد اور یہ سارے ایریے بھی بند ہے، جو رپورٹ ہمیں مل رہی ہیں ٹوٹی پھوٹی۔ تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو ان دونوں کاموں کی ہم مذمت کرتے ہیں قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے، یہ ریگنگ کی اور یہ جو ناجائز کرفیو لگایا ہے اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تھینک یو۔ اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ ملاقات کریں گے دوبارہ، اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔